डॉक्टर आरिफ अलवी को मैं डेंटिस्ट डॉक्टर कहूं या डंगर डॉक्टर कहूं? अल्लाह ने ये नेमत दी है बहुत सारे नबियों को दी है। एक नया शोशा सोशल मीडिया पे वायरल होता दिखाई दे रहा है। ये मुल्क है कि खाला जी का बाड़ा है ये, जिसका जो जी चाहे आके करता है। यहूदी ही ऐसे जुमले बोल सकता है। बहरहाल अल्लाह ताला के प्रॉफिट से कोई मुकाबला नहीं। इंडिया पाकिस्तान का मसला हाईलाइट हुआ है, लेकिन इस मसले के तहत भी हम इसके ऊपर बात करेंगे। मुझे ये बता दें, साफ अल्फाजों में तो इन्हें मजहब है और क्या है। मैं तो इदारों से सबसे पहले मुखातब हूं कि खुदा के लिए इस दंगा डॉक्टर के ऊपर 295 और सी क्यों नहीं लगाई जाती। ये लोग पता क्या कहते हैं, हम तो एंजॉय कर रहे हैं। देखे लोग, ये पागल हुए पड़े लोग, ये आपस में ऐसी गुफ्तगू करते हैं। यानी कि ये रेड लाइन कोई करने के भी बाद कोई भी क्रॉस करता है, ये खुद क्रॉस करने के बाद यार ये इतना आसान है वैसे मुफ्ती साहब? ये समझ इनके लिए तो आसान है यार, दीन ही नहीं है ना। नाज़रीन, हमारे साबिक सदर जनाब आरिफ अलवी साहब, अब उनका एक नया शोशा सोशल मीडिया पे वायरल होता दिखाई दे रहा है, जिसमें वो इमरान खान की मोहब्बत में इस कदर आगे चले गए हैं कि अंधेपन की इंतहा कर दी है और जहालत जो है वो उनकी जुबान से आया नजर आ रही है। उनके जो अल्फाज निकले हैं, इमरान खान को एक खाकी शख्स को, एक ऐसा शख्स जिसे शायद दीन का प्रॉपर अलूम ही हासिल नहीं है, वो खातमुन नबीन कहते हुए अपनी जुबान को जो है वो रोक लेता है और सख्ता तारी हो जाता है। नाज़रीन, उस शख्स को पैगंबर के साथ मवाजना करना नाउजुबिल्लाह कितनी बड़ी तौहीन है, और ये तौहीन मजहब सरेआम की जा रही है और इल्लल एलानिया लोगों में बैठ के की जा रही है। अच्छा मुफ्ती साहब, अगर देखा जाए तो आरिफ अलवी साहब साबिक सदर रहे, बहुत सारे उलूम जो है वो उनके पास मौजूद हैं जी। अगर देखा जाए तो ये अल्फाज अदा करना तौहीन मजहब है या नहीं? उनको इतने प्यारे जुमलों के साथ मंसूब क्यों किया? मैं तो पूछना चाहता हूँ, मेरे पीटीआई के जितने भी ये सुनने वाले हैं, जानने वाले हैं, चाहने वाले हैं, उनकी नज़र सवाल करता हूँ। डॉक्टर आरिफ अलवी को मैं डेंटिस्ट डॉक्टर कहूँ या डंगर डॉक्टर कहूँ? आप इस कदर बड़े डंगर बन चुके हो कि आपको अकल ही नहीं है कि आप बात क्या कर रहे हैं। अपने गिलाजत भरे मुंह से आप अल्फाज क्या निकाल रहे हैं। ये कुफर है और क्या है? ये साफ साफ कुफर है, साफ साफ कुफर है। इस वक्त अगर इंडिया पाकिस्तान का मसला हाईलाइट हुआ है, लेकिन इस मसले के तहत भी हम इसके ऊपर बात करेंगे। यहूदी ही ऐसे जुमले बोल सकता है, मुसलमान नहीं बोल सकता। मुझे ये बता दें, साफ अल्फाजों में तो इन्हें मजहब है और क्या है। मैं तो इदारों से सबसे पहले मुखातब हूं कि खुदा के लिए इस दंगा डॉक्टर के ऊपर 295 और सी क्यों नहीं लगाई जाती। अच्छा ये मैं सवाल जरूर रखना चाहूंगा, एक यूट्यूबर जब ये खता सरजद करता है, मजहबी लोग जो हैं वो बाकायदा निकलते हैं, मुसलमान उसके खिलाफ एहतजाज करते दिखाई देते हैं, एक एंट्री ट्रेंड का सिलसिला बनता है और उसके बाद बाकायदा मुकदमा दर्ज करवा दिए जाते हैं। अब तक कोई मुकदमा उनके खिलाफ दर्ज हुआ या नहीं, और उसके बाद एहतजाजी कॉल जो है वो किसने देनी है, क्या एहतजाज होगा इसके खिलाफ? दोनों सवालों का जवाब दूंगा। आपने कहा कि इस वक्त मुकदमा दर्ज नहीं हुआ। भाई, मुकदमा दर्ज कराने के लिए मेरी इतलात के मुताबिक बहुत सारे लोग बहुत सारे थानों में जा चुके हैं, बहुत सारे वकील हजरात, मैं सल्यूट करता हूं वकीलों को, वकीलों ने पिटीशनें दायर कर दी हैं। आज नहीं तो सुबह तक इंशाल्लाह आपको मुकदमा दर्ज हुआ नजर आ जाएगा। एक बात आपने कहा कि एहतजाज करना चाहिए। भाई, हमारा मुल्क इस वक्त इस एहतजाज का मुतहम्मिल नहीं है। ठीक है, क्यों? इस वक्त हमारा फोकस ये नहीं है। बेशक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात कायनात में सबसे बढ़कर हमारे लिए, हमारी उनके अल्फाज अगर कहीं पर पड़े हुए मिल जाएं तो हम उसको उठाकर अपनी आंखों से लगाते हैं, चूमते हैं, इज्जत करते हैं, एहतराम करते हैं। लेकिन इस वक्त चूंकि हमारा उस बनिए के साथ मुकाबला पड़ चुका हुआ है, लेकिन इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अगर हमारे हालात इसका इजाज़त देंगे, अगर इस मुल्क के अंदर, पाकिस्तान के अंदर मुकदमा दर्ज नहीं होता और इसके ऊपर केस नहीं चलता, मुकदमा दर्ज नहीं होता, फिर एहतजाज के लिए निकलेंगे भी, करेंगे भी, और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ रो पर आना पड़ा तो आएंगे। जिस तरह आगाही दी जा रही है, एक शख्स है वो पॉलिटिकल साइंस का स्टूडेंट है या पॉलिटिक्स करना जानता है, वो मजहबी टच के चक्करों में मजहब की कुछ ऐसी बातें जुबान से निकाल देता है जो दिल दुखाती हैं
اور اس کے بعد ایک نئی کیفیت برپا ہو جاتی ہے, سوشل میڈیا پہ کوہرام مچ جاتا ہے. سر یہ کب اس کی روک تھام ہوگی اور اس کی روک تھام کیسے ممکن ہے؟ کون سا شخص ہے جو دین کی بات کرے اور صحیح طریقے سے ڈیلیور کرے؟ آپ دیکھ سکتے ہیں جو ویڈیو وائرل ہو رہی ہے اس میں باقاعدہ ایک میٹنگ کی جا رہی ہے, اور یہ اکیلے بات نہیں کی گئی, کئی ہزار لوگ وہاں پہ موجود ہیں, ایک مجمع موجود ہے, سوشل میڈیا کی کئی ویڈیوز بنانے والے لوگ موجود ہیں جو وائرل کرتے دکھائی دے رہے ہیں اس ویڈیو کو. اس کی روک تھام کیسے ہوگی؟ دیکھیں میرا سمپل سا فارمولہ ہے, 2-4 گستاخوں کو جو پکڑ کر اندر ڈالا ہوا ہے نا, پکڑ کر ان کو پھانسی لگا دیں. کسی کی جرت نہیں ہوگی کہ رسول اللہ یا رسول اللہ کے صحابہ کے اوپر کوئی بھی بات کر سکے. یہ ملک ہے کہ خالہ جی کا باڑا ہے, یہ جس کا جو چیز جائے آ کے کرتا ہے, کسی کو کوئی تمیز نہیں ہے, کسی کے کوئی گیسٹ نہیں ہے. عجیب تماشا یار ان لوگوں کا. اچھا کہاں سے آ گئے, کہاں کون سی مخلوق ہے, یہ کیا ہے؟ آپ یاد رکھیں, میں آپ کے سامنے سوشل میڈیا کی آپ کی اس پروگرام کی وساطت سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں, یاد رکھیں نظریاتی بندہ کبھی بھی اس طرح کی بات نہیں کرتا ہے. یہ نظریاتی لوگ نہیں ہیں. انہی لوگوں کی وجہ سے آج عمران خان اندر ہے, انہی لوگوں کی وجہ سے, ان بھونڈی حرکتوں کی وجہ سے عمران خان آج اندر. اچھا یہاں پہ میں سوال ضرور رکھنا چاہوں گا, آپ نے کہا ان لوگوں کی وجہ سے اندر ہے, تو مجھے یہ بتا دیں کیا یہ پری پلان تھا؟ کوئی ہائپ لینا چاہ رہے ہیں, لائم لائٹ کی وجہ سے کیا گیا, یا پھر غلطی سرزد ہو گئی؟ اور اگر غلطی سرزد ہو جائے کسی شخص سے تو کیا اس کو معاف کیا جا سکتا ہے؟ اس نے جناب ایمان دیکھیں, پچھلے 3 مہینے سے میں حکومت کا نہ نمائندہ ہوں, نہ میں کسی اور ادارے کا نمائندہ ہوں, میں اپنا ذاتی اوپینین آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. پچھلے 3 مہینے سے آپ پاکستان کو اٹھا کر دیکھ لیجئے, پاکستان امن کا گہوارہ بن چکا ہوا ہے. پاکستان ترقی کی راہ پر گامزن ہو چکا ہے. یہ ترقی نہ مودی کو پسند ہے, نہ یہ ترقی جو ہے وہ انکل, بڑے انکل نیتن, نہ ان کو پسند ہے, اور نہ یہ ہمارے ان لوگوں کو پسند ہے جو اینٹی پاکستان کام کر رہے ہیں. تو لہذا یہ جان بوجھ کر اجاگر کیا گیا ہے کہ ہماری تو پاپولرٹی جو ختم ہو چکی تھی, چلو کوئی نہ کوئی بھنڈ مار دیں جس سے کم از کم عوام پھر ہمارا نام تو لینا شروع کر دے گا نا. آپ بتائیں, میں واللہ العظیم آج آپ کے اس پروگرام کی وساطت سے یہ بات کرنا چاہتا ہوں, یہ لوگ پتہ کیا کہتے ہیں, ہم تو انجوائے کر رہے ہیں. دیکھیں لوگ, یہ پاگل ہوئے پڑے لوگ, یہ آپس میں ایسی گفتگو کرتے ہیں, یعنی کہ یہ کرنے کے بعد کوئی بھی کراس کرتا ہے, یہ خود کراس کرنے کے بعد یار یہ اتنا آسان ہے ویسے, یہ سمجھ ان کے لیے تو آسان ہے یار, دین ہی نہیں ہے نا. ناظرین تمام تر صورتحال جو ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں, اور مفتی صاحب جو ہے اسلام کی روشنی میں تمام تر تفصیلات جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کر رہے تھے. یہ جو خطا سرزد ہوئی ہے, اس کو خطا بولا جائے یا پھر جان بوجھ کے گستاخی بولا جائے, یہ سوال جو ہے وہ کلیئر کرنے کے لیے مذہبی اسکالر جو ہیں وہ باقاعدہ اسلامی روشنی کے اندر, اسلامی رہنمائی کے اندر آپ کے سامنے اس پورے مدعے کو رکھ رہے تھے. اور اس کے بعد میں مذمت ہی کر سکتا ہوں اس بیان کی, اور میں شدید مذمت کرتا ہوں. اس کے بعد اب باری ہے آپ لوگوں کی کہ آپ مذمت کرتے ہیں یا پھر کچھ اور رد عمل اختیار کرتے ہیں. اسی کے ساتھ اپنے میزبان محمد اشر کو دیجیے اجازت, ملاقات کروں گا اگلے پروگرام میں. اللہ نگہبان. ناظرین گرامی, قبل آپ سے ایک گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں.